सर्वे करवाया और मकसद उसका ये था कि ये पता किया जाए कि लोगों के ऊपर जो कोरोना का मर्ज जब फैला, जब ये वबा फैली, तो उसका असर लोगों के ऊपर क्या पड़ा, और उससे फिर हम ये देखें कि जो हमने फैसले किए क्या वो फैसले दुरुस्त हो रहे थे, उसके अंदर कोई कमी थी, या जो हमें मशवरे दिए जा रहे थे वो सही थे कि और मजीद सख्ती की जाए, लॉकडाउन किए जाएं, स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ ना जाया जाए। और मुख्तलिफ इससे फिर सीखने का, समझने का भी मौका मिला। इसके लिए जो है पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स जो शुमारियात का इदारा है जो बाकी पाकिस्तान के लिए शुमारियात जमा करता है, उन्होंने ये सर्वे किया। और दूसरा हिस्सा मैं आपको एक दोबारा इसीलिए कि जो फैसले किए जाते हैं उनके जो असरात होते हैं उसकी याद दहानी के लिए आपको दूसरी लहर के अंदर जो अभी तक मामला जिस तरीके से चले हैं उसके ऊपर भी जरा नजर दौड़ाएंगे। तो ये दो चीजें आज हम करेंगे। पहली स्लाइड पे जाते हैं जी। ये अब आप देखिए, पाकिस्तान में तकरीबन 5.5 करोड़ लोग हैं जो मुआवजे के एवज रोजगार के लिए काम करते हैं। इसके अलावा एक बहुत बड़ी तादाद है ख्वातीन की, जो घरेलू ख्वातीन हैं, जो मर्दों से ज्यादा मेहनत करती हैं, लेकिन वो मुआवजे की एवज नहीं होता, तो इसलिए उनका शुमार यहाँ पे नहीं होता। तो 5.5 करोड़ लोग हैं तकरीबन जो मुआवजे के एवज रोजगार हासिल करने के लिए घर से निकलते हैं पाकिस्तान में। ये जिस वक्त कोरोना आया और वबा फैली और उस वक्त शुरू में फैसला किया गया कि लॉकडाउन किया जाए और ज्यादातर जो कारोबारी सरगर्मियां थीं उसके ऊपर बंदिशें लग गईं, और शुरू में तो कई सनतों के ऊपर भी बंदिश लगी, ट्रांसपोर्ट के ऊपर बंदिश लगी। उसका असर हमें क्या देखने के लिए नजर आया? तकरीबन 2 करोड़ से ज्यादा लोग ये कहते हैं कि उनकी रोजगार जो है वो छिन गई उनसे। ये जो पीरियड कवर हो रहा है इसमें अप्रैल से जुलाई है, लेकिन ये उसका पीक है कि उस अरसे के अंदर, और जाहिर है कि अप्रैल के अंदर सबसे ज्यादा बंदिशें थी, तो ये अप्रैल की आपको सूरत हाल की आगाही है। 2 करोड़ से ज्यादा लोग जो रोजगार के लिए निकलते हैं घर से बाहर, वो 5.5 करोड़ में से 2 करोड़ लोग जो है उनकी रोजगार खत्म हुई, असरअंदाज हुई। और अभी आगे जाके हम आपको बताते हैं कि वो कौन लोग थे, वो किस किस्म के लोग थे जिनके ऊपर ये असर हुआ। लेकिन अच्छी बात ये हुई कि उसके बाद जब ये फैसले किए गए, जब वजीर आजम की बिल्कुल एक वाज़ेह हिदायत थी कि हमने जो है वो सेहत को भी देखते हुए फैसले करने हैं और लोगों का रोजगार देखते हुए भी फैसले करने हैं, बिकॉज पाकिस्तान के अंदर क्योंकि एक बहुत बड़ी तादाद में गरीब या सफेद पोश लोग रहते हैं जो इस लॉकडाउन के मुतहम्मिल नहीं हो सकते, और उसी की बुनियाद पे फिर यहाँ पर एनसीओसी के अंदर काम किया गया। 27 मार्च को एनसीओसी बनी थी, आपको बता रहे हैं कि लिए 5 अप्रैल को पूरा ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर जो कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग का हमने करना है, जो एक बहुत अहम हिस्सा बना इस जो हमारी अप्रोच थी टारगेटेड लॉकडाउन की, वो कर दिया गया था। पायलट प्रोजेक्ट जो है हमारे टेस्टिंग, ट्रैकिंग, क्वारंटीन का जो निजाम बना पूरा, वो 10 अप्रैल को शुरू हो गया था, यानी 2 हफ्ते सिर्फ बनने के बाद, और 24 अप्रैल से फुल स्केल टीटीक्यू ऑपरेशन पाकिस्तान के अंदर कर दिया गया था। और उसी की बुनियाद के ऊपर टेक्नोलॉजी बेस्ड हॉटस्पॉट लॉकडाउन 12 मई के हो गए थे। तो चंद हफ्तों के अंदर ही जो फैसले हुए और उसकी वजह से हम बंदिशें हटाते चले गए और मुल्क के मुख्तलिफ जो कारोबारी सरगर्मियां हैं, मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं, उनको खोलते चले गए। उसका नतीजा आप यहां पर देख रहे हैं, जिसको इकोनॉमिक्स की इस्तिलाह के अंदर वी शेप रिकवरी कहते हैं। ये अब लोग गवाही दे रहे हैं कि वाकई में वो वी शेप रिकवरी हुई और तकरीबन तमाम लोग जो है वो अक्टूबर तक वापस आ चुके थे रोजगार में। और उसके बाद हमें पता है कि नवंबर के महीने के अंदर, दिसंबर के महीने के अंदर कंस्ट्रक्शन की भी एक्टिविटीज में तेजी से इजाफा हुआ है। लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो है, जो बड़ी सनतें हैं, उनकी रफ्तार, तरक्की की रफ्तार में तेजी आई है। तो उम्मीद यह है कि जब डेटा आएगा तो आपको नजर आएगा कि वो तमाम लोग जो है एब्जॉर्ब हो गए। और इसका मुकाबला करें हमारे जो हमने देखा अपने खित्ते के अंदर
ہمارے ہمسایہ ملک بھارت کے اندر کروڑوں لوگ بے روزگار، اور کس کسنا پرسی اور کس مشکل سے وہ انہوں نے اپنی زندگی گزاری، اور دنیا کے طاقتور ترین امیر ترین ملکوں کے اندر ہم نے یہی دیکھا کہ کروڑوں لوگ جو ہیں وہ اپنی نوکریوں سے ہاتھ دھو بیٹھے. اور اسی لیے لارنس سامرز جو ہیں انہوں نے، لیری سامرز جو براک اوباما کے چیف اکنامک ایڈوائزر ہوتے تھے، انہوں نے کہا کہ اگر امریکہ جو ہے وہ پاکستان کی طرح کورونا کی وبا کے ساتھ مقابلہ کرنے میں کامیاب ہوتا تو امریکہ کے 10 کھرب روپے کے نقصان سے بچ سکتا تھا. آگے ہم چلتے ہیں جی. اس سے یہ کون لوگ تھے؟ 2 کروڑ لوگ تھے کون؟ کیا یہ وہ لوگ تھے جو متحمل ہو سکتے تھے اس مشکل وقت میں گزرنے کے؟ تقریباً اس میں سے 29% لوگ تو دہاڑی دار لوگ تھے جو نوکری کرتے ہیں، لیکن نوکری ان کی ایسی ہوتی ہے کہ اس دن وہ کام پر آتے ہیں تو ان کو پیسہ ملتا ہے. اس کے علاوہ جو خود کام کرتے ہیں، کوئی ٹھیلا لگاتا ہے، کسی کی چھوٹے سا کھوکا ہے، ایسے لوگ جو زراعت کے باہر جو خود کام کرتے ہیں اور یا غربت میں غریب لوگوں میں شمار ہوتا ہے، یہ متوسط طبقے کے اندر تقریباً 30% وہ تھے. یعنی 2/3 سے زیادہ تو یہ وہ لوگ بنے جو دہاڑی دار لوگ ہیں، جو اس دن اگر ان کا کاروبار نہیں ہو تو ان کو کچھ مل نہیں سکتا. اور یہی وجہ تھی، یہی ہم اور وزیر اعظم بار بار جس بات کے دہراتے تھے کہ ہم اس بات کے متحمل نہیں ہو سکتے تھے کہ ہم مکمل طور پر اس بات کو نظر انداز کر کے سب کچھ بند کر دیں. اور بار بار جو لاک ڈاؤن کی ہمارے پاس صدائیں آتی تھی کہ ہمیں کرنا چاہیے، وہ لوگ تھے جو سب سے کم متحمل ہو سکتے ہیں اس مشکل کے لیے، اور کتنی بڑی مشکل سے وہ دوچار ہوئے اور اس کا اثر کیا ہوا وہ ہم آپ کو آگے دکھاتے ہیں. آگے آ جائیے. اچھا، یہ ہیں وہ کون سے سیکٹرز تھے جہاں پر یہ لوگ ہوا. تو مکمل اگر 100 لوگ جو ہیں، جو 2 کروڑ لوگ ہوئے تھے، اس کو اگر میں کہوں کہ 100 لوگ تھے تو اس میں سے یہ کون سے سیکٹرز تھے جہاں سے لوگوں کے روزگار میں نقصان ہوا اور ان کی روزگار بند ہوا. اس میں تقریباً 1/4 جو ہیں وہ صنعت سے تعلق رکھتے تھے، اور کوئی 5واں حصہ جو ہے یعنی 20% جو ہے وہ کنسٹرکشن کے ساتھ منسلک تھے. تو اگر ان دونوں کو میں جوڑ دوں تو تقریباً یہ 46% بنتا ہے. یعنی تقریباً آپ سمجھ لیں ہر 2 میں سے 1 جو ہے، یعنی تقریباً 1 کروڑ لوگ جو ہیں وہ ان 2 سیکٹر سے تعلق رکھتے تھے. اور اسی لیے اگر آپ کو یاد ہو، جب ہم فیصلے کرے تھے سب سے پہلے ہم نے جو 2 سیکٹر کھولے وہ صنعتیں تھیں اور وہ یہ کنسٹرکشن کا سیکٹر تھا. اور سب سے زیادہ جہاں پہ لوگوں کو مشکل نظر آ رہی تھی ہمیں، سب سے پہلے ہم نے ان سیکٹرز کو کھولا، اور اسی لیے وہ آپ کو نظر آیا کہ دوبارہ سے بحال ہوا ان کا روزگار. آگے چلیں جی. یہ تو وہ تھے کہ جو اگر 2 کروڑ لوگ میں سے کتنے فیصد کس سیکٹر سے تھے. اب اگر ہر سیکٹر کو ہم اٹھا کے دیکھیں تو یہاں پہ آپ کو نظر آ سکتا ہے کہ کنسٹرکشن کے اندر تقریباً 80% وہ، اور یہ دہاڑی کے مزدور ہیں جو روزانہ مزدوری کرتے ہیں اور کماتے ہیں، ان میں سے 80% کا روزگار بند ہو گیا تھا. اگر یہ کنسٹرکشن فوری طور پر کھولنے کا فیصلہ نہ کیا جاتا اور وزیر اعظم کی طرف سے اتنی زیادہ اس کی طرف توجہ نہ دی جاتی تو آپ سوچیں کہ ہر 5 میں سے 4 کنسٹرکشن کے اندر محنت کرنے والا، مزدوری کرنے والا، وہ اپنا روزگار کھو بیٹھا تھا. اسی طریقے سے صنعتوں کے اندر 72% لوگ تھے جن کا روزگار کھو گیا تھا. یعنی ہر 4 میں سے 3 جو ہیں وہ بے روزگار ہو گئے. اسی طریقے سے ٹرانسپورٹ کا نظام، مجھے یاد ہے اسی کمرے کے اندر بیٹھ کے ہماری بڑی صوبوں سے اس کے اوپر بھی بحث ہوئی. جب ہم ٹرانسپورٹ کھول رہے تھے تو اس کے اوپر بہت اعتراض کیا جا رہا تھا. 67% لوگ جو ٹرانسپورٹ کے اندر ملازمت کرتے ہیں، یعنی ہر 3 میں سے 2 ان کی ملازمت ختم ہو گئی تھی. یہ وہ سیکٹرز تھے اور اسی لیے ان کو کھولنا ضروری تھا اور ان کو تکلیف سے بچانے کے لیے. آگے چلیں جی. اب یہ جو ہے شاید سب سے اہم چیز ہے کہ اس کو اگر آپ دیکھیں کہ اثر ان پہ پھر ہوا کیا. جب ان کی روزگار بند ہوا تو اس پہ ان کی زندگی کے اندر کیا اثر پڑا. 54% لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے کھانے پینے کی اشیاء کے علاوہ جو دوسری چیزیں ہیں ان کی خریداری کم کر دی. یہ تو منطقی ہے اور یہ لوگ سمجھتے بھی ہوں گے، لیکن اگلی 2-3 چیزیں دیکھیں جی. 50% لوگ یہ کہتے ہیں، یعنی ہر 2 میں سے 1 شخص یہ کہہ رہا ہے کہ یا اس نے نسبتاً سستی چیز کھانے کی خریدنی شروع کر دی، اور یا اس نے کم خریدنا شروع کر دیا. اس کے کھانے پینے کی اشیاء جو استعمال کرے تھے وہ کمی اس میں کر لی. یہ اس چند ہفتوں کی بات ہے. اور اگر آپ کو یاد ہو، یہ وہ عرصہ ہے جس وقت لوگ جو ہیں
مخیر حضرات جو ہیں وہ جا رہے تھے علاقوں کے اندر اور وہ کوشش کر رہے تھے کہ وہاں پہ کھانے پینے کا سامان پہنچایا جا سکے، اور اس صورتحال کے اندر گاڑیوں کے اوپر لوگ کس طریقے سے جمع ہو جاتے تھے وہ آپ کو یہاں پر نظر آ رہا ہے. لوگ خود گواہی دے رہے ہیں کہ کس طریقے سے ان کے اوپر کتنی سختی ان کو جھیلنی پڑی. پھر ایک اور چیز آپ میں سے چند لوگوں کو شاید یاد ہو، میں بار بار جب ان فیصلوں کی بات کرتا تھا تو میں یہ کہتا تھا کہ یہ جو کہتے ہیں کہ بھوک سے مرتا کوئی نہیں ہے پاکستان میں، تو وہ شاید بھوک سے تو نہیں مر رہا، لیکن وہ اپنا گزارا کرنے کے لیے اپنی ساری زندگی کی جمع پونجی استعمال کر رہا ہے. وہ اگر اپنی بیٹی کے جہیز کے لیے پیسے بچا رہا تھا تو اب وہ اس پیسے کو بچانے کے بجائے، اس جہیز کے پیسے کو بچانے کے بجائے وہ اب زندگی اپنے سروائیو کرنے کے لیے، گزارا کرنے کے لیے اس کو استعمال کرنا پڑ رہا ہے. اگر وہ کسی چھوٹا کاروبار لگانا تھا، کوئی ٹھیلا اس نے لگانا تھا یا چھوٹا کھوکا کھولنا تھا، وہ اس کے لیے پیسے بچا رہا تھا. اس کو اس وقت یہ پیسے جو ہے اگر اس کا روزگار بند ہو گیا اس کو استعمال کرنے پڑیں گے. اور یہاں پہ آپ کو وہی نظر آ رہا ہے کہ 47% لوگ ہیں ان میں سے جنہوں نے یہ کہا کہ ان کو اپنی جمع پونجی جو ہے وہ یا استعمال کرنی پڑی یا چھوٹا موٹا ان کے پاس اگر کوئی اثاثہ تھا، کوئی موٹر سائیکل تھی، کوئی اور چیز چھوٹی تھی تو اس کو ان کو بیچنا پڑ گیا. 30% لوگوں نے اپنے رشتہ داروں اور دوستوں سے قرضہ لے کر گزارا کیا. یہ آپ کو بتاتا ہے کہ کتنی تکلیف کے اندر یہ لوگ تھے، اور اگر بر وقت فیصلے نہ کیے جاتے تو ان کے ساتھ کتنی آگے مشکلات میں اضافہ ہو سکتا تھا. اور میرے خیال میں یہ خوش قسمتی تھی پاکستان کی کہ پاکستان کے وزیر اعظم نے پہلے دن سے، جس دن پہلی ہماری میٹنگ ہوئی اس دن سے انہوں نے ہمیں کہا کہ بالکل جس وقت ساری دنیا میں کوئی بات ہی نہیں کرتا تھا، صرف ساری دنیا میں بات یہ ہوتی تھی کہ کس طریقے سے ہم نے سارا لاک ڈاؤن کر دینا ہے، کس طریقے سے سارے ہیلتھ کے نظام کی طرف توجہ دینی ہے. انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ کی ذمہ داری ایک نہیں 2 چیزیں ہیں. آپ نے لوگوں کی جان کی بھی حفاظت کے لیے کام کرنا ہے اور آپ نے لوگوں کے روزگار بحال کرنے کے لیے بھی کام کرنا ہے. اور اسی لیے پورا جیسے میں نے بتایا فوری طور پہ کس طریقے سے فیصلے کیے گئے، کس طریقے سے پورا نظام بنایا گیا، اور الحمدللہ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ چاہے وہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ہو، وہ ورلڈ اکنامک فورم ہو، چاہے وہ بل گیٹس ہوں، چاہے وہ یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی کے صدر ہوں، تمام لوگوں نے، دنیا نے تعریف کی پاکستان کی، اور پاکستان کی قوم نے پورا مل کے جس طریقے سے پھر اس وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ذمہ داری سے اپنے فیصلے کیے، اس کا نتیجہ بھی ہمیں دیکھنے کو ملا. اب دوسرے حصے کی طرف چلتے ہیں. میں دوبارہ، کیونکہ کچھ لوگ وہ جیسے وبا کے ساتھ زندگی گزارتے ہوئے لوگوں کو عادت ہو گئی ہے تو اب لوگ بھولنا شروع ہو گئے ہیں، اور کچھ ایسی دماغ میں آتا جا رہا ہے کہ ہم جو مرضی کریں اس سے فرق کوئی نہیں پڑتا. آج کل اگر آپ دیکھیں اس وقت برطانیہ، امریکہ، ایسے ملکوں کے اندر کیا ہو رہا ہے، وہاں پر جتنی آج کیسز ہو رہے ہیں، جتنے آج اموات ہو رہے ہیں، وہ پورے 2020 میں کسی وقت میں نہیں ہوئے. جو پہلی لہر تھی اس سے کہیں زیادہ اس وقت اموات ہو رہی ہیں ان ممالک کے اندر. تو یہ دکھاتا ہے کہ جب آپ صحیح فیصلے نہ کر سکیں اور صحیح طریقے سے قابو نہ پا سکیں، کس طریقے سے یہ وبا واپس آ کر آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہے. تو اب ذرا آگے چلیں. میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ جب دوسری وبا پھیلنی شروع ہوئی، ہم نے اکتوبر کے شروع میں پہلی دفعہ یہ وارننگ دینی شروع کی تھی کہ دوسری لہر آ سکتی ہے، اور جس طریقے سے ہمیں نظر آ رہا تھا کہ لوگوں نے احتیاطی تدابیر کم کرنی شروع کر دی ہیں، اس کے نتیجہ کیا آ سکتا ہے. اور نومبر کے آخری ہفتے میں جب بہت زیادہ ہمیں تیزی ہوتی ہوئی نظر آئی تو ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم جو سب سے زیادہ ہمارا تجزیہ بتا رہا تھا کہ وہ جو ایریاز، جو سیکٹرز، وہ ایکٹیویٹیز جن کی وجہ سے سب سے زیادہ وبا میں پھیلاؤ میں مدد ہو رہی ہے، یعنی ریسٹورانٹ انڈور جو ہیں، کلوز ڈور ریسٹورانٹ جو تھے، شادیاں اندر بند شادیاں جو ہیں وہ، اور تعلیم کا نظام جو کیونکہ 5 کروڑ بچوں سے زیادہ اس کے اندر منسلک ہے. ہم ان 3 چیزوں کے اس وقت فیصلے کیے. یہ آخری ہفتہ ہے نومبر کا جس وقت ہم یہ فیصلہ کرتے ہیں. جب وبا کا سیکوینس کیا ہوتا ہے جی، سب سے پہلے آپ کو کورونا لگے گا، جیسے میں اس سے گزرا ہوں پچھلے مہینے. ان میں سے چند لوگ جو ہیں ان کی صحت خراب ہوگی اور وہ ہسپتال جائیں گے. ہسپتال جو جائیں گے ان میں سے چند کی صحت زیادہ خراب ہوگی اور وہ آکسیجن کے اوپر یا الٹیمیٹلی وینٹیلیٹر کے اوپر چلے جائیں گے. اور بدقسمتی سے چند ان میں سے جو ہوں گے وہ پھر
اللہ ताला को प्यारे हो जाएंगे और वो वापस सेहतियाब नहीं हो सकेंगे। तो ये सीक्वेंस होता है, पहले वबा लगती है, फिर अस्पताल, फिर ऑक्सीजन और फिर उसके बाद अमवात। अब आप ये देखिए, अस्पतालों में रोजाना पाकिस्तान में, तमाम पाकिस्तान में, और आपको पता है ये भी एक बड़ा मजबूत निजाम, पहली दफा पाकिस्तान के अंदर इमरजेंसी में हमने बनाया था। 700 से ज्यादा अस्पताल मुंसलिक हैं इसके अंदर पूरे पाकिस्तान में। सारा दिन इसका रोजाना डेटा अपडेट होता है कि रोजाना जो अस्पतालों में नए मरीज कोरोना की वजह से आ रहे थे, उसमें सबसे ज्यादा दूसरी लहर के अंदर जो हमने मरीज देखे वो दिसंबर के पहले हफ्ते में, 30 नवंबर को जो हफ्ता शुरू होता है उस हफ्ते के अंदर हमने देखा, यानी दिसंबर का, नवंबर के आखिरी हफ्ते में हम ये फैसला देखते हैं, दिसंबर के पहले हफ्ते के अंदर आप देख रहे हैं कि जो अस्पतालों में कोरोना के मरीज आ रहे हैं उनकी सबसे ज्यादा तादाद होती है और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता कम होती जाती है, क्योंकि जो आपने फैसले किए थे जो दिसंबर के पहले हफ्ते के अंदर जो सबसे ज्यादा हाई रिस्क सेक्टर थे उनको बंद किया गया, तो उसकी वजह से वबाओं के फैलाव के अंदर कमी नजर आ रही है और अस्पतालों में लोग आहिस्ता आहिस्ता कम जाना शुरू हो रहे हैं। अगले उसके ऊपर आइए जी। उसके बाद जैसे मैंने कहा कि जब अस्पताल में जाते हैं उसमें से चंद लोग जो हैं वो उनकी सेहत ज्यादा खराब होती है और उनको ऑक्सीजन पे डालना पड़ता है और अल्टीमेटली उनको शायद वेंटिलेटर पे भी जाने की जरूरत पड़ती है। तो दिसंबर के पहले हफ्ते में अस्पतालों में जो मरीज आ रहे थे उनकी तादाद पीक की और कम होना शुरू हो गई। उससे एक हफ्ते बाद, ये वही एक हफ्ते का पीरियड है जिसमें मैंने कहा कि तबीयत ज्यादा खराब होती है तो फिर जरूरत पड़ती है। दिसंबर के दूसरे हफ्ते में यानी 7 दिसंबर को जो शुरू हुआ हफ्ता, उसमें सबसे ज्यादा लोग पाकिस्तान में कोरोना के मरीज ऑक्सीजन के ऊपर दूसरी लहर के अंदर पाए गए और 2511 औसतन मरीज थे उस हफ्ते के अंदर, और उसमें से वेंटिलेटर के 353 मरीज थे, जो सबसे ज्यादा मरीज उस दिन उस हफ्ते के अंदर औसतन वेंटिलेटर के ऊपर थे। और उसके बाद अगले हफ्ते से उसके अंदर आपको कमी आती नजर आ रही है और वो पिछले हफ्ते के अंदर ये औसत जो है वो 2511 से कम होकर 2255 पे आ गई। इससे आगे चलते हैं जी, और ये है अमवात। दूसरी लहर के अंदर दोबारा मैं दोहराऊंगा, नवंबर के आखिरी हफ्ते में हम फैसले करते हैं बंदिशों के, दिसंबर के पहले हफ्ते में आप देख रहे हैं कि मरीजों की जो आमद है अस्पताल में कोरोना की वजह से वो पीक करती है और उसके बाद उसमें कमी आनी शुरू हो जाती है। दूसरे हफ्ते में ऑक्सीजन पीक करती है, फिर उसमें कमी आनी शुरू करती है, और तीसरे हफ्ते के अंदर आप देखते हैं कि आपकी जो अमवात हो रही है कोरोना की वजह से वो पीक करती हैं और उसके बाद उसके अंदर आपको कमी आनी शुरू हो जाती है। इससे वाज़े साफ नजर आ रहा है कि जो फैसले किए जाते हैं, जो लोगों का रवैया होता है, बराहे रास्त उसके नतीजे के अंदर फिर हमें असरात नजर आते हैं। इसलिए मैं आपसे तमाम लोगों से अपील करूंगा कि आगे भी एहतियात जारी रखें। आपको पता है कि हुकूमत जो है वो वैक्सीन हासिल करने के लिए तेजी से फैसले कर रही है। हमने काबीना की अप्रूवल भी मिल गई थी, चाइनीज जो कंपनी है साइनोफार्म, उनके साथ बातचीत भी शुरू हो गई है और इंशाअल्लाह ताला जल्द हम आपको इस सिलसिले में अच्छी खबर भी देंगे कि वो जो हमारे डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, नर्सेज, जो हमारा हॉस्पिटल का सेहत के निज़ाम का अमला है जो डील करता है कोरोना के मरीजों के साथ, उनके लिए कम से कम जो है वो जल्द से जल्द वैक्सीन आ जाएंगी और उसके बाद तेजी से आप देखेंगे दूसरों के लिए भी। लेकिन ये सब कुछ होने में टाइम लगेगा और यही वजह है कि आज भी यूरोप हो या अमेरिका हो, वहां पे बेतहाशा बंदिशें लगी हुई हैं। जिनके पास अरबों डॉलर हैं वैक्सीन खरीदने के लिए, वो भी अभी तक एहतियात कर रहे हैं और उसके बावजूद मुश्किलात में हैं। तो आप सबसे ये अपील है कि थोड़ा सा और अरसा रह गया है। अल्लाह ताला ने बहुत करम किया है, हुकूमत ने बर वक्त अच्छे फैसले किए हैं, अवाम ने मदद की है, मीडिया ने एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया है इस पैगाम को अवाम तक पहुंचाने के लिए। ये अल्लाह ताला के फजल से जो कामयाबी हासिल हुई है और बेहतरी हमने देखी है, इसके ऊपर अब हमने आखिरी वक्त में ये नहीं होना चाहिए कि हम बेहतियाती शुरू कर दें और हम खुदा ना खास्ता जैसे दूसरे चंद ममालिक हैं जहां पे हमने तेजी से वबा का दूसरा, कुछ मुल्कों में तीसरी लहर भी हमने देखी है, हमें उससे बचना है। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। बहुत बहुत शुक्रिया।
5.5 करोड़ पाकिस्तानी मुआवजे पर काम करते हैं। कोरोना 2 करोड़ लोगों के रोजगार पर असरअंदाज हुआ। सूरत हाल के पेश नजर लोगों की सेहत और रोजगार को मद्देनजर रखकर फैसले किए गए और मुकम्मल लॉकडाउन खत्म करके स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी अपनाई गई। बरवक्त और दुरुस्त फैसलों से माशी इस्तेहकाम और आवाम के मयार जिंदगी को महफूज किया गया। वैक्सीन के हसूल के लिए अभी काम जारी है, लेकिन एहतियात का सिलसिला जारी रखें ताकि हम किसी मजीद खतरनाक या मुश्किल सूरत हाल से दो चार होने से बच सकें।